अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज़म सवाती ने कुरान उठाकर बड़े बड़ों को बेनकाब कर दिया है। पिछले कई दिनों से आज़म सवाती पर मुसलसल तनकीद हो रही थी। मुख्तलिफ सोशल मीडिया अकाउंट से, व्लॉगर्स की जानिब से, पीटीआई के वर्कर्स की जानिब से आज़म सवाती पर तनकीद की जा रही थी कि असल में आज़म सवाती प्रो इस्टेब्लिशमेंट बंदा है। मैंने आपको बताया था कि आज़म सवाती की खान के लिए बेशुमार कुर्बानियाँ हैं। आज़म सवाती बार बार गिरफ़्तार हुए और बुढ़ापे में भी उन पर तशद्दुद की ख़बरें आईं। उन्होंने ख़ुद दावा किया कि मुझ पर तशद्दुद किया जाता था। फिर उनकी अहलिया और उनकी जो प्राइवेट वीडियोज़ थीं उनकी बेटी तक भेजी गईं। ये वाक़या भी रिपोर्ट उन्होंने ख़ुद ही किया था। उसके बावजूद चंद दिन पहले जब उनकी अडियाला जेल में खान के साथ मुलाकात हुई, इससे पहले तो उनको मुलाकात करने नहीं दी जाती थी, उनकी मुलाकात होने नहीं दी जाती थी, और इससे पहले वो बार बार गिरफ़्तार भी हुए थे, ज़मानतें होती थीं, फिर गिरफ़्तार। तो लोगों ने कहा कि बेसिकली आज़म सवाती को इस्टेब्लिशमेंट ने खुसूसी टास्क दे के खान के पास भेजा था, लिहाजा आज़म सवाती 2 नंबर बंदा है, इस्टेब्लिशमेंट का बंदा है। इससे पहले जब संजगानी जलसा रुकवाना था उस वक़्त भी इस्टेब्लिशमेंट ने आज़म सवाती को ही भेजा था। अब मुसलसल तनकीद हो रही थी आज़म सवाती पर। हालांकि आज़म सवाती इतनी दफ़ा गिरफ़्तार हुए बुढ़ापे के अंदर, पार्टी उसके बावजूद उन्होंने नहीं छोड़ी। अब आज़म सवाती ने कुरान पाक उठाया और सूरह बकरा की एक आयत पढ़ी जिसमें झूठ से मुताल्लिक बताया गया है, और सारा उससे रिलेटेड उन्होंने गुफ्तगू की, और उन्होंने कहा कि उम्र के इस हिस्से में जहाँ मैं बीमार भी हूँ, अगर मैं झूठ बोलूं तो अल्लाह ताला मुझे मरते वक्त यकीनन ईमान नसीब नहीं करेगा, क्योंकि मैं उम्र के उस हिस्से में कुरान उठाकर अगर झूठ बोल रहा हूं। तो उन्होंने बताया कि देखें, मेरी इमरान खान से मुलाकात हुई और ख़ान ने मेरी एफ़र्ट्स को एक्नॉलेज किया और ख़ान मुझ पर एतमाद करते हैं। और उन्होंने बताया कि 2022 के अंदर भी जब रजीम चेंज हुआ, उसके बाद फ़ौज की क़यादत भी तब्दील हुई, तो इमरान खान ने मुझे टास्क दिया था कि हमें इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत करनी चाहिए, बातचीत के ज़रिए हल निकालना चाहिए। और उन्होंने कहा कि उस वक़्त मैंने आर्मी चीफ़ के उस्ताद, करीबी साथी की मुआवनत ली। मैंने डॉक्टर आरिफ अलवी, जो कि उस वक़्त सदर थे, उनके ज़रिए भी आर्मी चीफ़ से बात करने की कोशिश की। मैंने एक टीवी एंकर, उन्होंने कहा कि मैं उनका नाम नहीं लूँगा, एक टीवी एंकर के ज़रिए भी आर्मी चीफ़ तक पहुँचने की कोशिश की। कुछ दीगर चैनल्स भी इस्तेमाल किए, लेकिन मुझे कामयाबी नहीं मिली। और उन्होंने कहा कि जहाँ तक बात है संजगानी 22 अगस्त वाला जो मामला था, जो जलसा था, जहाँ पे पीटीआई ने जलसा करना था और सुबह 7 बजे जेल खुल गई थी, तो जाहिर है 7 बजे जेल इस्टेब्लिशमेंट ही खुलवा सकती है, और किसने खुलवानी थी। लेकिन आज़म सवाती ने कहा कि मैं डायरेक्ट इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर नहीं गया था, यानी मुझे पता ही नहीं था कि वो इस्टेब्लिशमेंट ने खुलवाई या किसने जेल खुलवाई। मुझे यह टास्क अली अमीन गंडापुर, उमर अयूब और शिबली फराज ने सौंपा था। यानी अगर इस्टेब्लिशमेंट ने कोई राब्ता किया भी था तो उनके साथ, उन लोगों के साथ किया था। मुझे तो उन्होंने कहा था कि आपने सुबह सुबह बैरिस्टर गौहर के साथ जाना है और जाके इमरान खान को मनाना है कि जलसा कैंसिल करें। आप ज़रा अंदाज़ा करें, जो लोग आज़म सवाती पर तनकीद कर रहे हैं, अब शिबली फराज क्या हैं, अली अमीन गंडापुर क्या हैं, असल में तो फिर राब्ते उनके हैं। बहरहाल ये अब सूरत हाल सामने आई है। तो उसके बाद फवाद चौधरी, जो मुसलसल पीटीआई की आदत पर उनकी पॉलिसियों की वजह से, और फिर उनकी अपनी भी एक ज़ाहिरा जलन है कि वो जमात से निकल गए और अब वापसी के लिए वो काफ़ी कोशिश कर चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद वो पीटीआई में शामिल नहीं हो पा रहे। तो उनकी जानिब से एक ट्वीट आया, उन्होंने कहा कि आज़म सवाती ने इंकशाफ किया है कि रावलपिंडी जलसे को मनसूख करवाने का इस्टेब्लिशमेंट की दरख्वास्त पर मबनी पैगाम इमरान खान को पहुंचाने के लिए शिबली फराज ने उन्हें दरख्वास्त की। शिबली फ्रॉड वो खुशकिस्मत शख्सियत हैं कि जब हम जेलों में तशद्दुद सह रहे थे तो वो अपने घर में बराजमान थे। जब हमारे घर तोड़े गए, उनका घर जो पीटीआई की हुकूमत में भी रेगुलराइज नहीं हुआ, उस बदतरीन दौर में भी उसे खुली छूट मिली। और माशाल्लाह फ्रॉड साहिब, यानी वो शिबली फराज को कह रहे हैं, फ्रॉड साहिब सबसे अहम रहनुमा है। इससे इस लुटिया का हाल देख लें जिसे आजकल पार्टी क़यादत कहते हैं। तो देख लें फिर जो क़यादत इस्टेब्लिशमेंट की टाउट है, उन्होंने कौन सी
مزاحمت کرنی ہے یا انہوں نے کیا کرنا ہے؟ تو اس حوالے سے فواد چودھری کی جانب سے اچھی خاصی تنقید کی گئی ہے۔ اب دوسری خبر ہے میاں نواز شریف کی، جو کہ اکتوبر 2023 کے اندر 21 اکتوبر کو وہ خصوصی طیارے سے بڑے پروٹوکول کے ساتھ اسلام آباد ایئرپورٹ آئے، اس کے بعد بائیو میٹرک ہوا اور وہ سارا تماشا سبھی نے دیکھا۔ پھر وہ مینار پاکستان پر گئے، چند لوگوں سے خطاب کیا، کبوتر شبوتر اڑائے، اور اس کے بعد میاں صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا یا میاں صاحب نے جو کیا وہ سب آپ کے سامنے ہے۔ لہٰذا اب خبر یہ ہے کہ میاں نواز شریف ایک دفعہ پھر سے لندن جانے جا رہے ہیں۔ شہباز شریف بیلاروس جا رہے تھے، وہ جو الیگزینڈر لوکاشینکو ہیں بیلاروس کے صدر، یہ 26 نومبر کا جب واقعہ ہوا تھا ڈی چوک والا، اس وقت وہ پاکستان آئے ہوئے تھے، اور پھر جو سارا معاملہ ہوا ان کا ڈیلیگیشن اس وقت اسلام آباد میں موجود تھا۔ اس کے بعد انہوں نے شہباز شریف کو دعوت دی کہ اب آپ بھی تشریف لائیں ہمارے ملک۔ تو شہباز شریف غالباً اگلے چند دنوں میں بیلاروس کا دورہ کرنے جا رہے ہیں، لہٰذا خبر یہ ہے کہ ادھر سے نواز شریف ہو سکتا ہے ان کے ساتھ ان کی صاحبزادی مریم نواز بھی ہوں، وہ لندن جائیں، اور میاں صاحب بتایا جا رہا ہے کہ غالباً 2 ہفتے سے زائد لندن کے اندر قیام کریں گے، اہم ترین ملاقاتیں کریں گے، کچھ سیاسی ملاقاتیں بھی کریں گے۔ بتایا جا رہا ہے کہ علاج کے سلسلے میں جا رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے ڈاکٹر عدنان وہ بھی ان کے ساتھ ہوں۔ شریف میڈیکل یونیورسٹی کے وہ چانسلر بھی ہیں، اور پھر میاں صاحب کے قریبی دوست ہیں، میاں صاحب کے ساتھی ڈاکٹر بھی ہیں۔ پلیٹلیٹس جب گر رہے تھے، وہ جو ساری سازش تیار کی گئی تھی، ڈاکٹر عدنان اس سب میں میاں صاحب کے ساتھی تھے، شامل تھے۔ تو شہباز شریف بیلاروس کا دورہ ختم کریں گے، اور اس کے بعد شہباز شریف بھی پیچھے پیچھے 2 سے 3 دن کے لیے لندن پہنچ جائیں گے۔ ہو سکتا ہے وہ بھائی کی ملاقاتوں پر نظر رکھنے کے لیے جائیں، یا دونوں مل کر وہاں پہ لندن جا کے ایسا کوئی منصوبہ تیار کریں، شاید کوئی نیا لندن پلان تیار ہو رہا ہو جو لندن کے اندر ہی ہونا ہے، ادھر نہیں ہو سکتا۔ بہرحال غالباً ایسا لگ رہا ہے کہ میاں نواز شریف، جن کو اب پتہ لگ گیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ملاقاتیں کر رہی ہے، ڈاکٹرز بھی بلوائے تھے اور انڈر پریشر بھی ہیں، معاملات بھی ہیں، پھر وہ مریم نواز اور محسن نقوی کی ملاقات، اور بہت کچھ ایسا ہو سکتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے، کیا پتہ، لگتا ہے پاکستان کے اندر کسی وقت بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے ہمارے ساتھ ہاتھ ہو جائے یا کبھی ہاتھ ہو جائے۔ ہم ہمیشہ قیامت کی صبح تک تو اقتدار میں نہیں رہیں گے، اور ہم نے جو کر دیا ہے، ہم کونسلر تک نہیں بن سکتے، اپنے جاتی عمرہ سے ایون گوال منڈی سے کونسلر نہیں بن سکتے۔ تو اب ہو سکتا ہے ہمیں پرانا جو بیانیہ ہے ووٹ کو عزت دو والا، اس پر کوئی ٹاکی شاکی مارنی پڑ جائے، ہو سکتا ہے اس طرح کی کوئی صورتحال بن جائے، یا کوئی اشارے نظر آئے ہوں تو ہمیں ملاقاتیں کرنی چاہیے۔ ہو سکتا ہے وہ جو امریکہ والا پریشر ہے وہ اسٹیبلشمنٹ سے برداشت نہ ہو پائے، تو ہمیں ملاقاتیں کرنی چاہیے، اپنا ہمیں وہ سامان اور اپنی صورتحال تیار کرنی چاہیے۔ لہٰذا اب ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ نواز شریف لندن سے دوبارہ سیاسی سرگرمیوں کا آغاز کریں گے۔ اس موقع پر کئی اہم سیاسی رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی کریں گے، کئی اہم رہنماؤں سے۔ اب رہنما بظاہر تو سارے ہی پاکستان میں ہیں، زرداری صاحب بھی بیمار ہو کے پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ کون سی اہم چیزیں ہوں گی؟ کیا وہاں پہ کوئی خفیہ مذاکرات ہوں گے جو یہاں پہ نہیں ہو سکتے؟ کیا میاں صاحب واقعی اچانک علاج کے لیے جا رہے ہیں، یا پھر وہ سیاسی اہم ملاقاتوں کے لیے جا رہے ہیں؟ بہرحال کھچڑی پک رہی ہے، اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ کوئی نہ کوئی کھچڑی ضرور پک رہی ہے، اور میاں صاحب بارہا کہہ چکے ہیں کہ وہ ایکٹیو ہوں گے، ان کی اپنی پارٹی بھی بارہا کہہ چکی ہے کہ میاں صاحب ایکٹیو ہوں گے، لیکن میاں صاحب ٹھوس ہو جاتے ہیں۔ بہرحال اطلاعات آ رہی ہیں کہ 11 اپریل سے میاں نواز شریف لندن روانہ ہوں گے، اور پھر اس کے بعد دیکھیں گے کہ میاں صاحب واپس آتے بھی ہیں یا نہیں آتے، یا وہاں پہ بیٹھ کے وہ کیا کھچڑی پکاتے ہیں۔ ظاہر ہے اس کے لیے ہمیں تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔